अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करेंगे ब्लड प्रेशर के ऊपर। लेकिन आज मेरा टॉपिक जो है उसका मकसद बहुत ज़्यादा जो हमारे यहाँ गलतफहमियाँ पैदा हो गई हैं ब्लड प्रेशर के हवाले से उनको दूर करना है। तो आज हमारा जो मेन टॉपिक है वो है कि ब्लड प्रेशर जो है वो किस उम्र में होता है, किस उम्र के लोग जो हैं वो ब्लड प्रेशर से मुतासर होते हैं। तो मेरा ख्याल है कि अगर हम ये पूरी वीडियो अगर आप लोग देख लेते हैं तो काफ़ी हद तक आप लोगों को समझ आ जाएगी कि ब्लड प्रेशर किस उम्र की बीमारी है, किस उम्र के लोगों को ये ज़्यादा ब्लड प्रेशर का मसला होता है, और इसके हवाले से कि यंग लोग जो हैं इनमें कितना ब्लड प्रेशर है। यंग लड़के लड़कियां हमारे पास बहुत ज़्यादा आते हैं और वो अक्सर इस चीज़ की शिकायत करते हैं, जी मेरा डॉक्टर साहब ब्लड प्रेशर शूट कर गया था, रात को मैं पूरा दिन हॉस्पिटल रहा या मैं पूरा दिन हॉस्पिटल रही। और अक्सर जो है वो उसमें हमने उसमें देखा है कि जो ब्लड प्रेशर की रीडिंग्स हैं वो या तो किसी अताई डॉक्टर ने ली होती हैं या उन्होंने कोई इलेक्ट्रॉनिक गैजेट या फ़ोन का इस्तेमाल किया होता है, जो कि अभी तक कोई ऐसा रिकमेंडेशन में नहीं आया, रिकमेंड नहीं किया जाता डॉक्टर्स की तरफ से। तो वो इसलिए अक्सर गलत रीडिंग्स वगैरह आती हैं और उसकी बुनियाद पे वो सोच रहे होते हैं कि उन्हें शायद ब्लड प्रेशर का मसला है और वो उस हवाले से बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। तो मेरे ज़हन में ये चीज़ आई कि क्यों ना हम इस पे बात करें कि उम्र का आपके ब्लड प्रेशर से क्या ताल्लुक़ है और किस उम्र में ज़्यादा ब्लड प्रेशर जो है वो देखने में मिला है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया है कि उम्र के मुख्तलिफ़ हिस्सों को मैंने तकसीम कर दिया है। तो पहले हम बात करेंगे जो बिल्कुल यंग एज के लोग होते हैं, यानी कि 20 साल की उम्र तक जो लोग होते हैं। यानी बच्चों में तो खैर ब्लड प्रेशर इंतहाई जो है वो इट इज़ वेरी रेयर, बहुत ही शादो नादर ऐसा होता है कि बच्चों में ब्लड प्रेशर का मसला हो। और आम तौर पर जब बच्चे एडोलसेंस की एज में आते हैं 14-15 साल की उम्र में, तो उस वक़्त जो है ना कुछ बच्चों में इस उम्र में आके ब्लड प्रेशर का मसला होता है। तो 20 साल की उम्र तक, यानी पैदाइश से 20 साल की जो उम्र है, ये जो पहला मैंने एक कैटेगरी बनाई है, इस कैटेगरी के अंदर ब्लड प्रेशर का होना इंतहाई समझ लें कि कम है। सबसे कम जो है ना ब्लड प्रेशर के मरीज़ वो इसी एज ग्रुप में होते हैं, इसी उम्र के लोग होते हैं। और अगर आपको कोई ऐसा बच्चा या इस उम्र का बंदा 18 साल का, 17 साल का, 15 साल का, 18 साल का, 19 साल का, हत्ता कि 20 साल तक कोई बच्चा, कोई इस तरह का एडल्ट जो है इस उम्र का, वो नज़र आता है कि वाक़तन उसका बीपी का मसला आ रहा है, तो ये याद रखें कि इस उम्र में बीपी हमेशा किसी और बीमारी की वजह से होता है। यानी बीपी खुद एक बीमारी इसमें आमतौर पर नहीं होता, उसके पीछे एक बीमारी ज़रूर मौजूद होती है। जैसे कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनमें गुर्दे का मर्ज़ होता है, उसकी वजह से उनका बीपी भी बढ़ना शुरू हो जाता है, या उनके अंदर कोई बहुत ज़्यादा मोटापा होता है, उसकी वजह से बीपी बढ़ना शुरू हो जाता है। तो जो अगर कोई बच्चा यानी कि या एडोलसेंस यानी कि 20 साल की उम्र तक का कोई लड़का, कोई लड़की वाक़तन उसमें ब्लड प्रेशर का मर्ज़ आपको नज़र आ गया है, तो ये याद रखें कि ये खुद से एक बीमारी नहीं है, इसके पीछे बीमारी होगी। बहुत सारे हमारे पास इस एज ग्रुप के हैं लोग कि जिनके अंदर हमने ढूंढा और हमने बीमारी जो है वो ढूंढ ली कि ये बीपी जो है इनके अंदर क्यों शुरू हुआ। कुछ के अंदर गुर्दे की बीमारी निकली, कुछ के अंदर जो है वो शाहरग की ब्लॉकेज की बीमारी निकली, और कुछ के अंदर जो है वो थायराइड का मसला निकला, गदूदों का मसला निकला, और भी बहुत सारी इसमें वजूहात हैं जो कि ब्लड प्रेशर पैदा कर देती हैं इस उम्र के हिस्से में। तो वैसे जो ब्लड प्रेशर की बीमारी है वो आमतौर पर इस उम्र में, यानी पैदाइश से 20 साल की उम्र के अंदर इंतहाई कम है। लेकिन जिसके अंदर भी आपको नज़र आएगी तो याद रखें कि डॉक्टर जो आपका है वो उस मर्ज़ को ढूंढेगा जो वो ब्लड प्रेशर पैदा कर रही है, और आम तौर पर कोई ना कोई मर्ज़ इसके पीछे हमें मिल जाता है। जैसा कि मैंने अर्ज़ की कि इसमें बहुत सारे अमराज हैं, तो इसलिए हम मरीज़ को फिर बताते हैं कि भाई इसमें अब हमें बहुत सारे टेस्ट करने होंगे, जिसके नतीजे में हम इसकी वजह ढूंढने की भरपूर कोशिश करेंगे
اور زیادہ تر کیسز میں ہمیں وجہ مل جاتی ہے، اور جب وہ وجہ مل جاتی ہے اور اس بیماری کا اس وجہ کا علاج ہو جاتا ہے تو عام طور پر بلڈ پریشر مستقل طور پر ٹھیک بھی ہو جاتا ہے۔ اور دوسری کیٹیگری کے وہ لوگ ہیں جو 20 سے 40 سال کی عمر کے لوگ ہیں، جن کو ہم کہتے ہیں کہ یہ جوان لوگ ہیں، یہ بچپن سے آگے نکل آئے ہیں اور یہ میچور لوگ ہیں۔ تو یہ وہ عمر ہے جس میں عام طور پر لڑکا لڑکی جو ہے وہ ایک میچورٹی کی سٹیج پہ آ جاتے ہیں، میچور ہو جاتے ہیں۔ اس ایج گروپ میں بلڈ پریشر عام طور پر کم ہی ہوتا ہے، لیکن ان لوگوں میں بلڈ پریشر دیکھا گیا ہے کہ جو لوگ یا تو بہت زیادہ موٹے ہوتے ہیں، یا وہ بہت کم اٹھتے بیٹھتے ہیں، یعنی ایکٹیویٹی بہت کم ہوتی ہے، کوئی ایکسرسائز نہیں ہوتی، سارا دن بیٹھے رہتے ہیں، یا جن کی فیملی ہسٹری ہوتی ہے، یعنی فیملی کے اندر ہر دوسرے بندے کو بلڈ پریشر کا مرض ہے۔ تو یاد رکھیں کہ 20 سے 40 سال کی جو عمر ہے، اس عمر کے حصے میں ہر کسی کو بلڈ پریشر نہیں ہو سکتا۔ بہت کم مریض ہیں جو اس عمر میں بلڈ پریشر کے مرض کا شکار ہوتے ہیں، لیکن وہ وہی لوگ ہوتے ہیں کہ جو یا تو اوور ویٹ ہوں گے، ویٹ زیادہ ہوگا ان کا، یا ان کا جو ہے چلنا پھرنا بہت ہی کم ہوگا، ایکسرسائز تقریباً نہیں ہوگی، یا وہ لوگ ہوں گے جن کی فیملی کے اندر بلڈ پریشر کا مرض بہت زیادہ ہے۔ تو اس کے بعد اگلی کیٹیگری آتی ہے 40 سے 65 سال کی عمر تک کے لوگ۔ تو جو 40 سے 65 سال کی عمر کے لوگ ہیں، ان کے اندر اوورآل اگر دیکھا جائے تو 30 سے 40% جو بلڈ پریشر کے مریض ہیں وہ اسی عمر کے حصے میں نظر آتے ہیں۔ یعنی اگر 100 مریض بلڈ پریشر کا ہم لیں گے تو اس میں سے 30 سے 40% لوگ جو ہیں ان کی عمریں 40 سے 65 کے درمیان ہوں گی، اور یہ عام طور پر وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جن کی فیملی میں بھی مسئلہ ہوتا ہے، اور ان کا لائف سٹائل بھی خراب ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ وہ بہت زیادہ جو ہے سٹریس کا بھی شکار ہوتے ہیں، سٹریس کو بھی مینج نہیں کر پا رہے ہوتے۔ تو یہ لوگ جو ہے وہ بلڈ پریشر کا شکار ہو جاتے ہیں، اور ان کی جو ہے وہ جو ریشو ہے وہ 30 سے 40% ہے۔ پھر وہ کیٹیگری آتی ہے جو 65 سال سے اوپر کے لوگ ہیں۔ تو 65 سال کے اوپر جو لوگ ہیں وہ 60% لوگ جو ہیں وہ بلڈ پریشر کے مرض کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یعنی کوئی بھی بندہ، اگر 100 لوگ ہم 65 سال کی عمر سے زیادہ اکٹھے کریں گے تو ان میں 60 لوگوں کو بلڈ پریشر کا مرض ہوگا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے بلڈ پریشر ہونے کا جو خدشہ ہے وہ بڑھتا جاتا ہے۔ تو بلڈ پریشر آپ دیکھیں گے کہ آپ اپنے ارد گرد بھی دیکھیں، اپنی فیملی میں، اپنے دوست احباب میں، تو زیادہ تر آپ کو بلڈ پریشر کے مریض جو ہے وہ ایسے ہی نظر آئیں گے جو کہ 65 سال سے زیادہ کی عمر کے لوگ ہوں گے۔ تو عمر کے ساتھ آپ کی جو شریانیں ہیں وہ سخت ہو جاتی ہیں، دل جو ہے وہ زیادہ زور لگاتا ہے اور زیادہ پریشر بناتا ہے خون کے بہاؤ کو مینٹین کرنے کے لیے، لہٰذا ایج کے ساتھ جو ہے وہ نالیاں سخت ہونے کی وجہ سے بلڈ پریشر کا مرض بھی بڑھتا جاتا ہے، اور 65 سال کے بعد یہ 60% تک لوگوں کے اندر آپ کو بلڈ پریشر نظر آتا ہے۔ تو اگر ہم اوورآل دیکھیں تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ ینگ لوگوں کے اندر بلڈ پریشر ہونے کا خدشہ بہت ہی کم ہوتا ہے، اور اولڈ ایج لوگوں میں بلڈ پریشر ہونے کا خدشہ زیادہ ہوتا ہے۔ اور ینگ ایج کے لوگ اگر آپ کو بلڈ پریشر کے مرض کا شکار نظر آئیں تو سمجھ لیں کہ ان کے پیچھے یا تو کوئی بیماری موجود ہے، یا پھر ان کا ایکٹیویٹی لیول کوئی نہیں ہے، ان کا لائف سٹائل خراب ہے، یا ان کی فیملی کے اندر بلڈ پریشر کا مرض چل رہا ہے۔ امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کو کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ اللہ حافظ۔